बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ व मोहतरम नाज़रीन इकराम। जैसा कि आप जानते हैं कि हम इस प्रोग्राम के अंदर ज़िक्र व वज़ाइफ की बात करते हैं जो आपके मामलात से रिलेटेड होते हैं, जो इश्यूज़ आपके साथ चल रहे होते हैं उनका सलूशन बताने की कोशिश करते हैं। आज का हमारा वजीफ़ा बहुत ही प्यारा वजीफ़ा है जी, या मुजीबो। या मुजीबो, ये दुआएं कबूल करने वाला, ये परवरदिगार जो सभी की दुआएं कबूल फरमाता है। और ये 45वां इसमें पाक है। आसमान हुस्ना में से अल्लाह का प्यारा नाम 45वां, और 2 मरतबा कुरान करीम में इसका तज़किरा मौजूद है। और दुआओं की कबूलियत का वजीफ़ा है, ऐसा मुजर्रब वजीफ़ा जिसका सानी कोई नहीं मिलता। जब आप इसे पढ़ते हैं आपके अंदर एक सुकून की लहर पैदा होती है, आपकी दुआओं के अंदर कबूलियत के आसार पैदा होते हैं। और इसे दुआओं की कबूलियत के लिए जब पढ़ा जाता है तो इसे 550 मरतबा जब आप पढ़ के अव्वल आखिर दुरूद शरीफ के साथ परवरदिगार की बारगाह में रो के दुआ करते हैं तो आपकी दुआओं के अंदर ख़ास किस्म की तासीर बर्पा होती है जो कबूलियत का मौजब होती है। और ज़ुबान के अंदर तासीर पैदा करने वाला है, बंद ज़ुबान को खोलने वाला है। बाज़ लोगों की ज़ुबान बंद हो जाती है, कई कई साल बंद रहती है, और ऐसे बहुत से केसेस मैंने देखे। दुबई में एक बद्दू की ज़ुबान खोली, 2-3 साल के बाद उन्होंने मुझे स्पेशल बुलाया। इसी तरह पेशावर में कुछ लोगों की ज़ुबानें बंद थी तो लाहौर मेरे पास आए, परवरदिगार ने उनकी ज़ुबान खोली। ये या मुजीबो आपकी ज़ुबानों को खोल देने वाला, गिरों को खोल देने वाला वजीफ़ा है और आपकी दुआओं की कबूलियत का वजीफ़ा है। जैसे जैसे इसको पढ़ा जाता है इसके फ्यूज़ व बरक़ात दर्जा उत्तम होते हैं। आपके सोच गुमान से ज़्यादा आप लोगों को इससे फ़ायदा पहुँचता है। तो इसी तरह चोरी चकारी से महफूज रहने के लिए घर के अंदर चोरी होती है, बाहर चोरी होती है, कारोबार के ऊपर चोरी होती है, या किसी ऑफिस के अंदर आप बैठे हैं वहाँ पे चोरी हो जाती है, किसी जगह पे अगर इसको पढ़ा जाए तो फिर चोरी के इम्कानात बड़े कम होते हैं। जिस तरह के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में भी हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को एक जगह ड्यूटी लगाई तो 3 दिन एक जन आता रहा और चोरी की ख्वाहिश के साथ, और तीसरे दिन वो जाते हुए बता गया कि अल्लाह का ज़िक्र यानी आयतुल कुर्सी पढ़ो तो इससे इंसान जो है वो सही रहता है, फिर चोरी नहीं होती। इसी तरह ये वजीफ़ा भी बहुत मुजर्रब वजीफ़ा है। इसे जब आप पढ़ते हैं तो आपके अंदर बहुत सी बेहतरी आएगी। सफ़र, कारोबार, किसी भी जगह के ऊपर आपकी चोरी नहीं होगी और बहुत से फ़ायदे आपको इससे महसूस होंगे। आपको पता चलेगा कि वाकई रूहानियत एक चीज़ है, क्योंकि बहुत से बुज़ुर्गों ने, औलिया कराम ने इसे प्रैक्टिकल किया और इससे इस्तेफ़ादा किया। और वही प्रैक्टिकल हमने 31 साल अपनी इस ड्यूटी के अंदर किया और इससे बहुत से लोगों को फ़ायदे पहुँचे। तो वो तहकीक आपके सामने हम रख रहे हैं, जो रिसर्च। इसे 1000 दफ़ा पढ़ना है, अव्वल आखिर 5 दफ़ा दुरूद शरीफ पढ़ना है, और इसमें आपकी हाजात पूरी होंगी, आपकी मुश्किलें जो है वो बाँटी जाएंगी। और इसी तरह सूरज निकलने से पहले आप इस वजीफ़े को करें तो 100 मरतबा पढ़ के अव्वल आखिर 5 दफ़ा दुरूद शरीफ पढ़ लें तो इसमें भी आपकी दुआओं के अंदर तासीर पैदा होगी, दुआओं के अंदर एक ख़ास किस्म की लहर पैदा होगी जिससे आपकी दुआएं वो अल्लाह की बारगाह में कबूलियत का मौजब बन सकती हैं। जैसे जैसे आप उस परवरदिगार की तरफ रजू करते हैं तो इसके फ़ायदे बहुत ज़्यादा। इसी तरह सूरज ग़ुरूब होने के साथ भी ये पढ़ाई बहुत सी दुआ की कबूलियत का मौजब होती है। इसमें 190 मरतबा 190 टाइम पढ़ते हैं तो फिर आपको इससे ये सारी चीज़ें तहकीक करके हम आपके सामने रखते हैं, और ताकि लोगों को जिस तरह वज़ाइफ दिए उनसे जो फ़ायदे निकले उन फ़ायदों को फिर इकट्ठा करके आपके सामने पेश करते हैं। कोई इसमें किताबी बात नहीं होती, कोई ऐसी बात नहीं होती, जो सेल्फ रिसर्च आपके सामने लाते हैं ताकि प्रैक्टिकल से दूसरे लोग भी फ़ायदा उठा सकें। जो प्रैक्टिकल में चीज़ें आई होती हैं बड़ी ख़ास चीज़ें होती हैं, उनके तजर्बात, मुशाहिदात, ऑब्ज़र्वेशन, री ऑब्ज़र्वेशन, और उसके बाद फिर लोगों को हम ये वज़ाइफ देते हैं ताकि वो लोग अपने मामलात में ख़ुद से बेहतरी ला सकें। इसी तरह अदालती फ़ैसले, बाज़ औक़ात आप समझते हो कि आप हक़ पे हो लेकिन आपका दुश्मन इतना भारा है कि वो फ़ैसला उसके हक़ में चला जाता है, या कोई बात ऐसा फ़ैसला हो जाता है जो बिल्कुल कतई तौर पे आपके ख़िलाफ़ चला जाता है लेकिन आप हक़ पे थे। तो ऐसी सूरत में आप किसी जगह अपील करते हो, किसी जगह जाके दोबारा उसको ले जाते हो किसी कोर्ट के अंदर, तो फिर ये वजीफ़ा आपकी मदद करेगा। आपको बहुत से इससे फ़ायदे होंगे। और ऐसे बहुत से लोगों को देखा, बल्कि एक शख्स को मैंने पेन दिया, उसके ऊपर जब ये वजीफ़ा पढ़ के
یا مجیب پڑھ کے دیا. میں نے کہا اس میں عدالت میں آپ کو 5 بزرگ نظر آئیں گے. وہ ابھی بھی آفیسر موجود ہیں جو کہ 19 گریڈ کے یونیورسٹی آف ایجوکیشن میں موجود ہیں. ان کے والد صاحب کو دیا. جب میں نے کہا کہ عدالت میں آج سے یہ 25 سال پہلے کی بات ہے, وہ 5 بزرگوں سے نظر آئے, تو اس نے جب بات کی تو عدالت نے کہا کہ اگلے دن اس نے کہا جی انہوں نے تو اگلے دن رکھ دیے پیشی. میں نے کہا اس کا مطلب ہے آپ کا فیصلہ ہو جائے گا, آپ کی سنوائی ہو گئی ہے. تو اگلے دن واقعی وہ فیصلہ اگلے دن آتا ہے. تو وہ پین تھا. پھر اور لوگ بھی میرے پاس وہ پین لینے کے لیے آئے کہ مجھے پین دم کر کے دیں تو اس طرح فیصلہ ہو جائے. یہ ذکر جو ہوتے ہیں یہ بہت سے فیض و برکات کا موجب ہوتے ہیں اور اس سے لوگوں کو فائدے پہنچتے ہیں. اور ایسی ایویڈنسز بے شمار موجود ہیں. عدالتی فیصلوں میں اللہ ان پہ کرم کرتا ہے جو حق پہ ہوتے ہیں اور ان کے خلاف کچھ ایسے کیس چل رہے ہوتے ہیں, تو اس طرح اللہ انہیں اس چیز سے بچاتا ہے. اور بہترین مسائل زندگی کا وظیفہ ہے جی. اس میں جس طرح اس کو 1144 بار 1144 ٹائم پڑھیں تو پھر یہ آپ کے عدالتی معاملات میں. اور اسی طرح مسائل زندگی کے لیے 10,000 روپے, 10,000 وظائف پڑھیں 10,000 مرتبہ پڑھیں یا مجیب ہو تو یہ فائدہ دے گا آپ کو. بہت سے زندگی کے مسائل ان کے اندر آپ کو قلبی تسکین چاہیے, دعاؤں کے اندر تاثیر چاہیے, تو یہ وظیفہ بڑا ہی کارآمد وظیفہ ہے جو آپ کو بہت سے فائدوں کے ساتھ ساتھ آپ کو اس سے زندگی کے مسائل جو ہیں آپ کے وہ صحیح ہوتے چلے جائیں گے. تو یہ وظیفے ایسے نہیں ہوتے ان کے اندر بڑی تحقیق کے بعد آپ کے سامنے رکھے جاتے ہیں, آپ کو بتائے جاتے ہیں. حاجت پوری کرنے کا عمل ہے جی. آپ کی جو حاجات ہیں ان کو پورے کرنے کا عمل ہے. نیک اور صالح اولاد پیدا ہو اس کے لیے پڑھا جائے تو بہت ہی اچھی اولاد پیدا ہوتی ہے, نیک ہوتی ہے, صالح ہوتی ہے. اور سفری تھکان کو دور کرنے کا وظیفہ ہے. آپ سفر کے اندر جا رہے ہیں, اس وظیفے کو یا مجیب ہو آپ کو سفر نہیں لگے گا اور آپ سکون کے ساتھ لذت لیتے ہوئے اپنی اس پہ پہنچ جائیں گے. منازل آپ کی طے ہو جائیں گی اور آپ کی پریشانیاں رفع ہو جائیں گی. تو یہ چیزیں آپ کو بہت سے فائدے دیتی ہیں. یہ وظائف آپ کے لیے زندگی کے اندر بہت سا ایک خاص قسم کی نعمتیں ہیں. قید سے رہائی کا وظیفہ, اگر قیدی ناحق قیدی ہے جیل کے اندر موجود ہے, اگر وہ یا مجیب کا ذکر کرتا ہے تو اس کی رہائی کے آثار پیدا ہو جاتے ہیں. اس کی رہائی آسان ہو جاتی ہے, اسے مشکل نہیں رہتی, پریشانی نہیں رہتی, اور وہ وہاں سے رہا ہونا اس کے لیے بڑا آسان ہو جاتا ہے. اور اس کی منازل طے ہوتی چلی جاتی ہیں, پریشانیاں رفع ہوتی چلی جاتی ہیں, اور الجھنیں رہتی اور سلجھاؤ میں آ جاتی ہیں. اسی طرح میاں بیوی کے اندر ناچاکی کی بات ہے تو وہ ناچاکی کو دور کرنے کا وظیفہ ہے. اس کے اندر اتفاق و اتحاد, پیار محبت کو بڑھانے والا وظیفہ ہے. اور قیدی کی رہائی کا وظیفہ ہے, جو ناحق قیدی ہے جیل کے اندر پڑا ہے, اور اس کی دعا کے اندر قبولیت کا وظیفہ, اگر وہ اسے پڑھے تو حاجت پوری ہوگی. اس کی جائز حاجات, نیک تمناؤں کو پورا کرنے کا وظیفہ ہے. قبولیت, دعا کی قبولیت کا ایسا اثر اس کے اندر موجود ہے یا مجیبوں کے اندر کہ آپ حیران ہو جائیں گے کہ یہ وظیفہ آپ کو کس طرح آپ کی مدد و معاونت کرتا ہے, کس طرح آپ کو ایک مدد پہنچاتا ہے, کس طرح اللہ کے قریب لے جاتا ہے. اللہ کے قرب کا ذریعہ جب یہ وظیفہ بڑھے گا تو پھر آپ کے معاملات خود بخود صحیح ہوتے چلے جائیں گے. جیسے جیسے آپ یا مجیب ہو پڑھتے ہیں, آپ کے اندر حیرت انگیز تبدیلی آئے گی اور آپ کے گمان سے زیادہ آپ کو فائدہ ہوتا ہوا نظر آئے گا. اس وظیفہ کو آپ دور بیٹھے جس جگہ بھی بیٹھے کر سکتے ہیں, اور اگر کوئی مسئلہ آپ کو درپیش آئے تو اس میں دیے گئے نمبروں پہ رابطہ کر کے, خاص طور پہ UK کے نمبر پہ آپ رابطہ کر کے فائدہ لے سکتے ہیں. واٹس ایپ نمبر ہے, کوئی مشکل پریشانی ہو تو ضرور رابطہ کریں. اللہ سبھی کا حامی و ناصر ہو اور ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, قرآن کریم پڑھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.